बिलोंग करती हैं और अब ये अपना एक मेडिकल लैब खोलना चाह रही हैं। इनको बीओके की तरफ से 5 लाख रुपए। हमारी सेकंड कैंडिडेट भी फीमेल हैं, सुमेरा ज़हीर। इन्होंने MBA फाइनेंस किया हुआ है, पेशावर से इनका ताल्लुक़ है और ये अपना बिज़नेस स्टार्ट करना चाह रही हैं जनरल ऑर्डर सप्लायर्स का, सर, जनरल ऑर्डर सप्लायर्स में। सर, इसके बाद हमारी तीसरी फीमेल जो कि 22 इयर्स की हैं, पेशावर गुलबहार से इनका ताल्लुक़ है। ये प्रीवियसली हैंडीक्राफ्ट बिजनेस में ही थी और अब अपना बिजनेस स्टार्ट कर रही हैं। सर, इसके बाद हमारे हैं अब्बास खान साहब। सर, ये 24 इयर्स के हैं। इन्होंने जी सर, ऑपरेटिंग बिजनेस पोल्ट्री फार्म है सर, लास्ट 6 ईयर से है और अब उसको बढ़ा रहे हैं। जी सर। सर, इसके बाद सर जमाल शाह साहब हैं। ये अपना मोबाइल शॉप पिछले 15 साल से चला रहे हैं और अब उसमें और वसत के लिए इनको 3 मिलियन का लोन मिला है सर। सर, इसके बाद हमारे एक और यंगस्टर 26 ईयर ओल्ड मेहरान साहब हैं, जो कि हमारे एरिया के एंटरप्रेन्योर हैं। ये अपना मेडिकल लैब का बिजनेस कर रहे हैं सर, एजुकेशन में सर। 3.5 मिलियन का लोन इन्हें भी मिला है सर। जी, अमाउंट सर। सर, सादिक जमाल साहब हैं, यार हुसैन से इनका ताल्लुक़ है सर। इनको अमाउंट 5 मिलियन मिली है, जिसमें ये अपनी कैटल फार्मिंग को आगे बढ़ाएंगे। उसमें एनिमल फीड और कंट्रोल शेड्स बना रहे हैं सर। सर, ये हमारे यंगेस्ट और सबसे बड़ा अमाउंट इनको मिला 25 मिलियन का, राहिबुल्ला अफरीदी साहब हैं। ये अपनी लॉजिस्टिक एंड सपोर्ट का बिजनेस को आगे बढ़ा रहे हैं सर। और सर, हमारे फाइनल जो ट्रांसपोर्टेशन लॉजिस्टिक्स का बिजनेस है सर इनका। सर, फाइनली हमारे जो हैं 27 ईयर ओल्ड सारिम जमील साहब हैं सर। ये खुद तो मेडिकल कर चुके हैं, बट अब ये हॉस्पिटैलिटी बिजनेस में आना चाह रहे हैं और ये बटाकुंडी में, नारायण वैली में अपना होटल खोल रहे हैं, जिसके लिए इन्हें 25 मिलियन मिले हैं, जिसमें 10 मिलियन डिस्पर्स हो चुके हैं और बाकी हम अभी करेंगे। थैंक यू सर। सर, अब मैं PM साहब से सर 2 मिनट के लिए। थैंक यू सर। वज़ीर आज़म इमरान खान कामयाब जवान प्रोग्राम के तहत पेशावर में नौजवानों में चेक तकसीम कर रहे थे। मुख्तलिफ शोबाए ज़िंदगी में अपने कारोबार के आगाज़ और तोसी के लिए इन नौजवानों ने दरख्वास्तें दी थीं और आज इनको चेक तकसीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। उस्मान डार, आपको फिर से मैं मुबारक देता हूँ। ये जो इनिशिएटिव आपने लिया कामयाब जवान का, बेसिकली आप स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री की बात कर रहे हैं। जो स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री है वो एक आइडिया से खुद चलती है। किसी को आइडिया आता है कि मैं टूरिज़्म में कुछ करना चाहता हूँ, मैं छोटा सा होटल बनाना चाहता हूँ, मैं कुछ छोटी सी दुकान लगाना चाहता हूँ। उधर से आइडिया शुरू होता है और फिर वही देखते देखते उस दुकान से वो फिर बड़ा होटल बनता है, फिर रिजॉर्ट बनती है। इस तरह दुनिया प्रोग्रेस करती है। तो आइडिया सबसे पहले आता है, लेकिन प्रॉब्लम ये होता है नौजवानों के लिए कि आइडिया तो आ जाता है लेकिन पैसे नहीं होते। और ये बिल्कुल ठीक कहा उस्मान डार ने। यहाँ बदकिस्मती से जो गवर्नमेंट की मदद करनी चाहिए थी स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री को, जो छोटी इंडस्ट्री है, वो बदकिस्मती से कभी किसी ने तवज्जो ही नहीं दी, जिसकी वजह से वो मुल्क जिसका दुनिया में दूसरे नंबर पे सबसे नौजवान आबादी है, सेकंड यंगेस्ट पॉपुलेशन, और वो मुल्क इस इतनी बड़ी रिसोर्स को सही तरह अभी तक इस्तेमाल नहीं कर सका। तो ये अभी जो शुरुआत है हमारी कामयाब जवान की, अब ये शुरुआत है। क्योंकि बैंक्स का भी अभी तक मसला था, बैंक्स को भी आदत नहीं थी नौजवानों को पैसे देने की, रिस्क आती है, तो वो उसकी वजह से
ایک پورا ایک ایکو سسٹم ہی نہیں تھا. ایک ملک میں روایت ہی چلی گئی تھی کہ نوجوانوں کی مدد کرنے کی. امریکہ کے اندر ایک سلیکن ویلی ہے. وہ سلیکن ویلی نے امریکہ کو کہاں سے کہاں لے گئی, آئی ٹی انڈسٹری کو کہاں سے کہاں لے گئی. اور وہاں 20, 25, 26 سال کے نوجوان تھے جو آئیڈیا لے کے آتے تھے. اس آئیڈیا کے لیے پیسہ اکٹھا ہو جاتا تھا. ایک معاشرے کے اندر آئیڈیاز کو بیک کرنے کے لیے ایک پورا سسٹم تھا. اور وہ دیکھتے دیکھتے نوجوان دنیا کے سب سے امیر ترین آدمی بھی بن گئے. امریکہ کا بھی ویلتھ کریشن, وہاں کی دولت بھی بڑھا دی. اور ساری دنیا کے اندر کتنے لاکھوں نوجوانوں کو نوکریاں بھی اب دیتے ہیں. تو ہم نے یہ اب شروعات ہے. لیکن مجھے جو میں نے دیکھا ہے اپنے نوجوانوں کو, کیونکہ مجھے پاکستان سے باہر اپنے پاکستانیوں کو دیکھنے کا بہت موقع ملا. پہلے کرکٹ کی ذریعے میں ساری دنیا میں جب جاتا تھا تو ہم پاکستانی ملتے تھے میچ دیکھنے, تو ان سے رابطے ہوتے تھے تب. اس کے بعد ابھی بھی میرا ان سے رابطہ رہا. تو وہاں آپ کو اتنی خوشی ہوگی دیکھ کے کہ ینگ پاکستانی ہیں, کیونکہ ایک سسٹم ان کی مدد کرتا ہے کہ وہ ایک آئیڈیا لے کے آئیں اور سسٹم اس کو بیک کرتا ہے. وہ کہاں سے کہاں پہنچ گئے, اور ہم ابھی تک وہ اپنا جو ہمارے ملک کا پوٹینشیل ہے اس کو پورا نہیں کر سکے. تو جو میں دیکھ رہا ہوں پختونخوا میں سب سے تیزی سے تھوڑے وقت کے اندر جو میں دیکھ رہا ہوں کہ پختونخوا میں جو بزنس سب سے تیزی سے بڑھے گی وہ ہے ٹورزم. یہاں علاقے جو پختونخوا میں ہیں وہ ناردرن ایریاز اور پختونخوا میں سب سے وہ اس طرح کے علاقے ہیں جدھر گرمیوں کے اندر ویسے لوگ آتے ہیں سارے پاکستان میں گرمیوں سے بچنے کے لیے, اور سردیوں میں ابھی شروع نہیں ہوئی پاکستان میں, لیکن میری یہ پیشن گوئی ہے کہ چند سالوں میں یہ بہت بڑی چیز بن جائے گی. وہ ہے سکینگ. جو سوئٹزرلینڈ کے اندر سکینگ کی وجہ سے سوئٹزرلینڈ میں ہر سال تقریباً $80 ارب کی آمدنی ہوتی ہے, اور سوئٹزرلینڈ پاکستان کے جو پہاڑی علاقے دیکھ لیں تو اس سے آدھا بھی نہیں ہے. تو ہمارا یہ بہت بڑی ایک ریسورس ہے جس کا انشاءاللہ ہم یہ جس طرح اپنے نوجوانوں کو بھی بیک کریں گے اپنی ٹورزم انڈسٹری بڑھانے کے لیے, اور وہ بڑی تیزی سے بڑھ رہی ہے. تو ایک تو وہ ہے, دوسری آئی ٹی ہے. اب آئی ٹی ایک ایسی چیز ہے کہ جو سب سے تیزی سے دنیا میں بڑھ رہی ہے, اور اس کے اندر ہم نے اب پوری مدد کرنی ہے اپنے یوتھ کی, ان کو بیک کرنا ہے. وہ سب آئیڈیاز کی گیم ہوتی ہے. اور جب بھی ایک انسان میں ایک آئیڈیا آتا ہے تو حکومت کا کام ہے کہ ہم ایسی سسٹم کریٹ کریں. بینک آئے, وہ بلائے ان لوگوں کو, سنیں اس کے آئیڈیا کو اور پھر ان کو بیک کریں, اور اسی طرح دنیا آگے بڑھتی ہے. اس میں آج بینک آف خیبر کو خاص تعریف کرتا ہوں کیونکہ انہوں نے اس میں پوری طرح شرکت کر رہے ہیں. اور ادھر پنجاب میں بینک آف پنجاب بھی بڑی زبردست طریقے سے اس میں بھی مدد کر رہا ہے اسمال اور میڈیم انڈسٹری کی. اور اس کے علاوہ جو ہم افورڈیبل ہاؤسنگ بنا رہے ہیں, یعنی سستی, جو وہ لوگ جو تنخواہ دار طبقہ تو جو گھر نہیں خرید سکتا اس کے لیے سستے قرضے کا بندوبست کر رہے ہیں لو کاسٹ ہاؤسنگ میں. تو اس میں بینک آف پنجاب اس وقت بڑا آگے ہے. تو بینکس کا بہت بڑا رول ہے اس کی کامیابی میں, اس پروجیکٹ کی کامیابی میں. اور میں یہ امید رکھتا ہوں کہ باقی بھی بینکس اس کے اندر پوری طرح شرکت کریں گے جیسے جیسے پروگرام ایکسپینڈ کرتا جائے گا. میں بالکل ٹھیک آپ نے بات کی عثمان کی. اگلی ہم جائیں گے ساؤتھ وزیرستان. وہ علاقے پیچھے رہ گئے ہیں, وہاں بہت بڑا نوجوان آبادی ہے جو بے روزگار ہے اس وقت. تو ادھر بھی جا کے ان لوگوں کو بھی ہم انشاءاللہ اس طرح کے قرضے دیں گے. جس طرح کا بھی آئیڈیا آیا اس کو بیک کرنے میں قرضے دیں گے. مجھے ایک خوشی ہوئی کہ لائف سٹاک کے اندر بھی لوگ آ رہے ہیں. یہ بہت بڑی ایک فیلڈ ہے لائف سٹاک. ہم دنیا میں یعنی ہمارے پاس گائے بہن سے لائف سٹاک تو دنیا میں میرے خیال میں پاکستان 9 یا 10 نمبر پہ ہے. لیکن جو ہماری اگر گائے 2 لیٹر دودھ دیتی ہے, میں مثال دے رہا ہوں, تو وہی
यूरोप के अंदर और मुल्कों में, न्यूजीलैंड में वो गाय 6 गुना ज़्यादा दूध देती है वहाँ, और ये चाइना के अंदर 3 गुना ज़्यादा, 4 गुना ज़्यादा दूध देती है। तो सिर्फ हमने अगर ये जब नौजवान आएंगे और इसको साइंटिफिकली लाइफ स्टॉक को चलाएंगे, तो आपको अंदाज़ा सोचे जितने हमारी इस मुल्क में जगह है, हम लाइफ स्टॉक को कहाँ से कहाँ ले जा सकते हैं। अगर हम 2 गुना भी कर लें अपनी प्रोडक्शन दूध की, तो सोचें कि हम कितने ही अपनी आबादी का फ़ायदा करवा सकते हैं। इसलिए मुझे खुशी हुई कि कम से कम 2 लोगों को मैंने देखा जिन्होंने लाइफ स्टॉक की फील्ड के अंदर उन्होंने कर्जे लिए हैं, तो मैं उनको भी मुबारक देता हूँ। और इंशाअल्लाह अगला हम साउथ वज़ीरिस्तान में जाके अगला प्रोग्राम करेंगे। शुक्रिया। स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री का मुल्की मईशत में अहम किरदार होता है। कामयाब जवान प्रोग्राम का ये आगाज़ है। नौजवानों की फलाह बहबूद के लिए हुकूमत मज़ीद इक़दामात उठाएगी। खैबर पख्तूनख्वा में कम वक्त में तेज़ी से फ़रोग़ पाने वाला शोबा सियाहत का है, जो चंद सालों में बहुत मुस्तहकम होगा और इस शोबे से रेवेन्यू भी हासिल होगा।